नॉलेज फैक्ट्री के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, रास्पुटिन को जदीद दौर में जिनसी वहशत की अलामत और शैतानों का हकीकी पीर भी कहा जाता है। इसको दुनिया का बदतरीन गुनाहगार और बदखसलत तरीन इंसान गर्दाना जाता है। रास्पुटिन उस शख्स का नाम है जिसने गुज़श्ता सदी के शुरू में रूस के ज़ार हुक्मरानों को अपनी मुट्ठी में ले रखा था और ज़ार ख़ानदान की बादशाहत के ज़वाल की बुनियाद भी इसी ने रखी थी। इसने ज़ार वली अहद को अपनी शैतानी कुव्वत के बलबूते पर नाकाबिले इलाज बीमारी से निकाला तो ज़ार ख़ानदान इसका इस कदर अकीदतमंद हो गया कि पूरा शाही ख़ानदान और अमायदीन सल्तनत पर इसकी धाक बैठ गई। रास्पुटिन मुख्तलिफ कुव्वतों का माहिर था। वो जिस किसी के ज़ख्म पर अपनी नज़र डालता तो इसके ज़ख्म ठीक हो जाते। लोग इसकी आंखों में देखने की जुर्रत नहीं करते थे। शहजादियाँ और उमरा की बेगमात इस पर जान निशावर करती थीं। वो औरतों का रसिया था और किसी न किसी तरह इनको अपनी जिनसी हवस का निशाना बनाता रहता। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इस हकीकी शैतान के स्याह कारनामों का जिक्र करेंगे जिसकी वजह से आज भी इसको जिनसी दरिंदा कहा जाता है। नाज़रीन, साइबेरिया के एक छोटे से कस्बे में पैदा होने वाला रास्पुटिन के साथ बचपन से ही अजीबो गरीब कहानियां वाबस्ता हो गईं। इसकी शैतानी कुव्वत के चर्चे हो गए। इसको ज्यादा शोहरत उस वक्त मिली जब इसने अपने बाप के चोरी होने वाले घोड़े के चोर का नाम और मुकाम बता दिया और वो चोर पकड़ा भी गया और घोड़ा भी बरामद हो गया। इसके बाद जब रास्पुटिन को पता चला कि ज़ार एलेक्सी बीमार है तो वो ज़ारनिया की मदद के लिए चला गया, क्योंकि एलेक्सी घोड़े से गिरने की वजह से जख्मी था और इसका खून बंद नहीं हो रहा था। डॉक्टर भी मायूस हो चुके थे। ऐसे में रास्पुटिन ने जख्मी एलेक्सी को रूहानी तरीके से ठीक करने का अज़म जाहिर किया। सब मजाक उड़ाने लगे कि इस तरह भला कैसे आराम आ सकता है, लेकिन इसने इजाज़त लेकर उसका इलाज करना शुरू कर दिया। रास्पुटिन मुंह में कुछ पड़ने के साथ साथ अपनी थूक को एलेक्सी के जख्मों पर लगाता गया, हत्ता कि इसका खून बहने से रुक गया। इसके बाद जब कभी भी इसका खून बहता तो रास्पुटिन को तलब करके रूहानी तरीका इलाज से इसका खून बंद करवाया जाता, जिसकी वजह से एलेक्सी सेहतयाब हो गया और रास्पुटिन को ज़ारनिया का एतमाद हासिल हो गया और ज़ार रूस ने रास्पुटिन को मुकद्दस शख्स और हमारा दोस्त जैसे खिताबों से नवाज दिया। लेकिन दोस्तों, कहते हैं कि इक़्तिदार के ईवानों में अमन और शांति से रहना कम ही नसीब होता है। यही कुछ रास्पुटिन के साथ हुआ और वो ज़ार रूस के फैसलों पर असरअंदाज होने की वजह से मुतनाज़े शख्सियत बन गया। बिलखुसूस सेंट पीटर्सबर्ग के तबका अशराफिया के लिए इसकी शख्सियत नाकाबिले कबूल थी। चर्च की तरफ से इसकी हरकत व आदात पर कई एतराज़ उठाए गए, मगर रास्पुटिन मुतनाज़े होने के बावजूद ज़ार और ज़ारनिया का मंजूर नज़र ही रहा। नाज़रीन गिरामी, रास्पुटिन एक जिनसी दरिंदा था। वहशत व दरिंदगी इस पर ख़त्म थी। इस मैदान में इसने ऐसे गुल खिलाए कि मुल्की इक़्तिदार, शर्मो हया और इंसानियत का जनाजा निकाल के रख दिया। पूरे मुल्क में ये शख्स फहाशी और बेराह रवी का सुनामी ले आया। इसकी इतनी तरवीज कि इसका नाम पूरी दुनिया में बेराह रवी की अलामत बन गया। यही वजह है कि आज फहाशी की तारीख में अगर इसका जिक्र ना किया जाए तो इसके बगैर तारीख मुकम्मल नहीं होती। ये शख्स जिनसी बेराह रवी के जरिए निजात का कायल था। ये अपनी मजालिस में कहता था कि गुनाहों में इतने गर्क हो जाओ कि गुनाह हार जाएं। दोस्तों, जैसा कि पहले मैंने जिक्र किया कि वैसे तो ये रूस के एक आम से घराने में पैदा हुआ था, मगर अपनी शातिर ज़हनियत की बिना पर इसने पहले बादशाह के महल तक रसाई हासिल की, फिर इसके वली अहद का इलाज किया। इसी एक कारनामे की बदौलत इसने शाही ख़ानदान को अपनी मुट्ठी में ले लिया। रफ्ता रफ्ता महल में मौजूद तमाम लोग और अवाम इसके अकीदतमंद बनते गए और जल्द ही लाखों लोगों ने इसे मुल्क का निजात दहिंदा करार दे दिया और फिर शाही ख़ानदान और अवाम इसके हाथों खिलौना बनकर रह गए। इसका नतीजा ये हुआ कि सन 1905 से सन 1916 तक रूस पर अमलन इस शख्स की हुकूमत कायम हो गई। मुल्क का हर अहम फैसला इसकी इजाज़त से होता था। जैसा कि वो खुद कहता था कि मेरे एक हाथ में कलीसा है तो दूसरे हाथ में रूस की हुकूमत। नाज़रीन, आपको ये जानकर ज़रूर हैरत होगी कि ये शख्स जर्मन एजेंट था। इसका मकसद था कि रूस की हुकूमत को इतना कमज़ोर कर दिया जाए कि वो इत्तेहादियों से अलग और जर्मन हुकूमत से सुलह पर मजबूर हो जाए। इस मकसद के लिए इसने फहाशी और बेराह रवी का इंतखाब किया और फहाशी को आम करने के लिए इसने मुल्क में मौसीकी को तरवीज दी। चुनाचे वो बड़े बड़े मौसीकी के इज्तिमात मुनक्किद करवाता जहाँ नीम बरहना रक्स होता और बहुत देर तक इस नीम तारीक माहौल में इस तरह रक्स से एक अजीब सा माहौल और कैफियत जन्म लेती कि लोग नीम पागल होकर अपने जिस्म पर मौजूद कपड़े भी फाड़ डालते।
اور بالآخر تھک ہار کر ننگ دھڑنگ فرش پر کیڑے مکوڑوں کی طرح پڑے رینگتے رہتے۔ ملکہ سمیت تمام بیگمات کو اس نے اپنا گرویدہ بنا لیا تھا اور یہ سب اس کا اشارہ آبرو کی منتظر رہتی۔ انہیں یقین تھا کہ اس شخص کی بات مانے بغیر ہماری نجات ممکن نہیں۔ آج تک لوگ اس بات کی کھوج نہ لگا سکے کہ آخر اس کے پاس ایسی کون سی طاقت تھی جس کی وجہ سے عورتیں اس شخص کے سامنے آتے ہی بالکل مسحور اور بے بس ہو جاتی تھیں۔ ناظرین اکرام، اس کو اپنے مقاصد کے حصول کے لیے جادو ٹونے کا بہت زیادہ شوق تھا۔ حیران کن بات یہ بھی ہے کہ اس کے بولنے کے انداز میں کوئی خاص بات نہ تھی۔ وہ کوئی اچھا مقرر نہ تھا، مگر اتنا زور دے کر اعتماد سے بولتا تھا کہ مخاطبین اور مخالفین کی زبانیں خاموش ہو جاتی تھیں۔ لوگ اس کے اسی دو ٹوک اور سیدھے سادے انداز کے دیوانے تھے۔ جبکہ دوسری جانب ملک میں اس قدر بڑھتی فحاشی و عریانی پر مقامی مذہبی عیسائی شدید دل گرفتہ تھے۔ وہ لوگوں کو بتاتے کہ یہ شخص جرمن ایجنٹ ہے اور اتنا اوباش اور عیاش شخص نجات دہندہ کیسے ہو سکتا ہے، مگر ظاہر ہے اتنے بااثر اور طاقتور شخص کے سامنے ان کی ایک نہ چلتی تھی۔ سن 1916 میں ایک پادری کی تقریر پر اس کے خلاف رائے عامہ میں تیزی آ گئی۔ تب اس شخص نے ایک عجیب ڈھونگ رچایا اور مقام مقدسہ کی زیارت کے لیے چلا گیا۔ اس زیارت کے بعد اس کے خلاف رائے عامہ میں کمی آ گئی اور لوگوں نے کہا کہ اب تو وہ توبہ طائب ہو گیا ہے، لیکن اس کے کرتوتوں کو مکمل طور پر بھلانا ممکن نہیں تھا۔ بالآخر اس شخص نے ملک کو اس حالت تک پہنچا دیا کہ ہر طرف بد امنی اور قحط کا دور دورہ ہو گیا اور 10 لاکھ فوجی بوریاں بستر باندھ کر گھروں کو چلے گئے۔ اب جب لوگوں کی آنکھیں کھلیں تو بہت دیر ہو چکی تھی اور وہ اپنا کام مکمل کر چکا تھا۔ ناظرین، جب شاہی خاندان زار پر اس کا اثر بڑھ گیا تو سلطنت کے معاملات میں اس کی دخل اندازی نے کئی اہم امراء اور شہزادوں کو بھی پریشان کر دیا۔ اس صورتحال میں اس کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا گیا۔ یہ 16 دسمبر سن 1916 کی ایک رات تھی جب شہزادہ فیلکس اور گرینڈ ڈیوک نے راسپوٹین کو محل کے تہ خانے میں دعوت پر بلایا۔ اس کمرے میں فیلکس اور راسپوٹین کے مجسمے بنا کر ماحول کو اجاگر کیا گیا تھا۔ راسپوٹین کھانے کے میز پر بیٹھا تھا جب شہزادہ فیلکس فوجی وردی میں ملبوس اس کے سامنے کرسی پر بازو دھرے کھڑا رہا۔ میز پر کھائے ہوئے کیک کے ٹکڑے اور ریڈ وائن کی بوتل دھری ہوئی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ شراب اور کیک میں بڑی مقدار میں مہلک زہر ملا دیا گیا تھا۔ یہ زہر تقریباً 7 لوگوں کو موت کے گھاٹ اتار دینے کے لیے کافی تھا، مگر راسپوٹین نے نہ صرف کیک کھایا بلکہ شراب بھی پی گیا اور مرنے کے بجائے کرسی پر بیٹھ کر مسکراتے ہوئے شہزادہ فیلکس سے باتیں کرتا رہا۔ یہ دیکھ کر شہزادہ فیلکس بکھلا گیا اور اس نے اجازت لی، واپس اپنے کمرے میں موجود دوستوں کے پاس چلا گیا اور ساری صورتحال سے آگاہ کیا اور فیصلہ کیا کہ اس کو صبح ہونے سے قبل مارنے کے لیے گولیاں مار دی جائیں۔ چنانچہ فیلکس واپس تہ خانے میں پہنچا اور راسپوٹین پر فائر کھول دیا، جس کے بعد وہ فوراً زمین پر گر گیا۔ کچھ دیر کے بعد جب فیلکس اس کو چیک کرنے کے لیے آیا کہ یہ مر چکا ہے تو جو ہی شہزادہ اس کے قریب پہنچا تو راسپوٹین نے آنکھیں کھول کر فیلکس کو گریبان سے پکڑ کر گالیاں دینا شروع کر دیں اور جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ فیلکس نے بمشکل خود کو اس سے چھڑایا اور محل کے اندر بھاگ گیا، جبکہ راسپوٹین زخمی حالت میں تہ خانے کی سیڑھیاں چڑھ کر لنگڑاتا ہوا دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ فیلکس اور اس کے ساتھیوں نے اس کا پیچھا کر کے اس پر مزید گولیاں چلائیں اور پھر اسے پکڑ کر بستر میں لپیٹا اور وزن سے باندھ کر دریائے میکا میں پھینک دیا۔ ٹھیک 4 دن کے بعد راسپوٹین کی لاش ملی اور پوسٹ مارٹم کی رپورٹ سے جو وجہ موت سامنے آئی وہ نہ تو زہر کھانے سے ہوئی تھی اور نہ ہی گولیاں کھانے سے بلکہ پانی میں ڈوبنے سے ہوئی تھی۔ اور یوں ناظرین، یہ پراسرار کردار مرتے مرتے بھی دنیا کو حیران و پریشان چھوڑ گیا۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی دلچسپ ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گردنواں کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔